अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं जी। अलीमा खान साहिबा ने आज कुछ तहलका खेज़ इंकशाफात किए हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं उनकी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की एक अहम मीटिंग थी, फुल कोर्ट इजलास था। उस इजलास में फुल कोर्ट के किस तरह से दो कोर्ट बन गए, इसके ऊपर भी बात होगी। और फिर पीटीआई की तरफ से एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस, सैलाबज़दा इलाकों की सूरत हाल और उसके असरात का जायज़ा, ये सब कुछ आज के व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज़ करते हैं इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से। जो अलीमा खान साहिबा ने आज गुफ्तगू की है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। आज शेरशाह जो इनके शारेज जो है अलीमा खान साहिबा के साहबजादे, उनकी ज़मानत की दरख्वास्त भी थी जिसके ऊपर फ़ैसला महफूज हो चुका है। देखते हैं वो फ़ैसला क्या आता है। अलबत्ता अलीमा खान साहिबा ने आज जो गुफ्तगू की है अदालत के बाहर, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। अलीमा खान साहिबा ने ख़ास तौर पर इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से आज कुछ अहम बातें की हैं। उनका ये कहना था कि जो एक रिपोर्ट, मेडिकल रिपोर्ट सर्कुलेट कर रही है सोशल मीडिया के ऊपर, उसके ऊपर उन्हें तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वो नहीं समझते कि ये एक सही जेन्युइन रिपोर्ट है। अलीमा खान साहिबा कहती हैं कि इमरान खान साहब की सेहत से मुतालिक लग ये रहा है कि बाकायदा तौर पर ये गलत फहमियाँ फैलाई जा रही हैं, ये तासुर बनाने की कोशिश की जा रही है कि इमरान खान की सेहत ठीक नहीं है और खुदा न खास्ता वो बहुत बीमार हैं। और इनका ये मानना है कि इसकी वजह ये है कि खुदा न खास्ता कल कला को अगर इमरान खान को कुछ होता है या ये कुछ करते हैं उनके साथ, तो उसका ग्राउंड पहले से तैयार हो कि जी बिल्कुल ये तबीयत उनकी पहले से ही ख़राब चल रही थी। तो अलीमा खान साहिबा ने बड़े वाज़े अंदाज में आज ये बात की है कि कोई भी सोर्सेज जो ख़ास तौर पे सरकारी हैं या एजेंसीज़ के थ्रू या किसी भी तरह अननोन ज़राए जो हैं वो आके कुछ भी बात कहें, तो उसके ऊपर यकीन नहीं करना। ना यूट्यूबर्स यकीन करें और ना इस तरह बग़ैर हमारे से तस्दीक किए कोई इस तरह की चीज़ रिपोर्ट करें, और ना ही कारकुन वगैरह भी इसके ऊपर यकीन करें। अलीमा खान साहिबा ये कहती हैं कि इमरान खान की सेहत बिल्कुल ठीक है, वो बिल्कुल खैरियत से हैं, 100% हैं। और अगर उनको कोई प्रॉब्लम हो भी या कुछ भी उनके सेहत के मसाइल हों, तो फिर हमसे डायरेक्टली रब्ता किया जाए, क्योंकि हम आपको सही इन्फॉर्मेशन पहुंचाएंगे। बाकी जो इधर उधर से इन्फॉर्मेशन फीड की जा रही है, वो इन्फॉर्मेशन एजेंडे के ऊपर फीड की जा रही है। अलीमा खान साहिबा ने आज ये भी इंकशाफ किया कि चंद हफ्ते कबल इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से बहुत आला ज़राए से उनको ये बताया गया कि इमरान खान की जो सेहत है वो ठीक नहीं है और जेल के अंदर वो अपने आप से बातें कर रहे हैं, खुद कलामी कर रहे हैं। तो गोया ऐसा तासुर देने की कोशिश की गई कि जैसे उनके साथ कोई नफ्सियाती प्रॉब्लम्स हो गए हैं। अलीमा खान साहिबा कहती हैं कि इसके ऊपर फिर हमने जाके पिटिशन भी फ़ाइल की कि उनका नॉलेज से, उनके जो अपने पर्सनल नॉलेज हैं उनसे एग्जामिनेशन करवाया जाए। लेकिन उसके बाद जब इमरान खान साहब से मुलाकात हुई तो अंदाज़ा हुआ कि वो बिल्कुल ठीक थे और कोई किसी किस्म का ऐसा प्रॉब्लम नहीं था। तो ये खबरें जानबूझकर फैलाई जाती हैं। और कुछ ये भी उनका इल्ज़ाम था कि जो एजेंसीज़ हैं उनके अंदर से लोग जो हैं वो भी इस सिलसिले में इस्तेमाल होते हैं और बाहर मुख्तलिफ लोगों के साथ, चाहे वो सहाफ़ी हों चाहे पीटीआई के लोग हों, उनके साथ कोई कांटेक्ट होता है उनका और वो इस तरीके से गलत खबरें जो हैं वो फैला देते हैं। और ज़ाहिर है जो बाहर बंदा बैठा है वो तशवीश में मुब्तला होता है या वो एक ख़बर के तौर पर इसको नशर कर देता है, लेकिन बेसिकली वो कहीं ना कहीं इस पूरे एक गेम प्लान का हिस्सा बन जाता है अनजाने में, और जानबूझ के ये एजेंडा जो है वो प्रमोट किया जाता है। तो अलीमा खान साहिबा को ख़दशा ये है कि ये कुछ इस तरह की चीज़ें इसलिए की जा रही हैं कि इमरान खान को अगर ये कल को कोई नुकसान पहुंचाएं तो उसका ग्राउंड बन जाए। वो ये कहती हैं कि इससे पहले भी इमरान खान के ऊपर एक कातलाना हमला हो चुका है, तो ये बिल्कुल ऐन मुमकिन है कि दोबारा इमरान खान की जान लेने की कोई कोशिश की जाए, और इसी वजह से ये इस किस्म का सारा जो एक सेटअप है उनकी सेहत के हवाले से वो बनाया जा रहा है। इसमें आपको मैं ये भी याद दिला दूं कि मरी प्लान के हवाले से भी बहुत से लोग ये बातें डिस्कस कर रहे हैं कि वहाँ पर इस तरह की चीज़ें भी डिस्कस हुई हैं और ये गुफ्तगू की गई है कि इमरान खान साहब को क्या वाकई फ़िज़िकली एलिमिनेट कर दिया जाए। तो जब ये चीज़ें हो रही हैं, वहाँ पे इस तरह की बातें भी हो रही हैं, तो ये काफ़ी आपस में जो चीज़ें हैं वो परेशान कुन नज़र आ रही हैं अगर इनका आपस में वाकई कोई रब्त है। दूसरी जानिब एक और जो बात है वो ये कि इन्हीं बातों के हवाले से कुछ सहाफ़ी हजरात ये ख़बरें भी दे रहे हैं कि इवन इमरान खान को बनीगाला शिफ्ट करने के हवाले से या फिर बैरून मुल्क भेजने के हवाले से भी गुफ्तगू शुरू हो चुकी है।
یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو میڈیکل رپورٹس ہیں ان کے بنیاد کے اوپر یہ کہا جائے گا کہ جی ان کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے یا ان کو بہتر ماحول کی ضرورت ہے، لہٰذا ان کو بنی گالہ شفٹ کر دیا جائے۔ کوشش تو ہوگی کہ انہیں بیرون ملک شفٹ کر دیا جائے، جس کے لیے عمران خان صاحب تو راضی نہیں ہوں گے، تو کوشش یہ کی جائے گی کہ انہیں زبردستی بنی گالہ شفٹ کر دیا جائے اور اس سے یہ تاثر بھی دیا جائے کہ دیکھیں جی ہم نے تو بڑا فیسیلیٹیٹ کیا ہے۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی کہی جا رہی ہے کہ اگر بیرون ملک سے کوئی پریشر بھی ہے کہ جی ان کے ساتھ آپ لوگوں کے معاملات سیٹل نہیں ہو رہے، تو ان کو بھی یہ کہا جائے کہ دیکھیں جی ہم نے تو ان کو بڑا حفاظتی تحویل میں ان کے اپنے گھر میں ہی شفٹ کر دیا ہے۔ تو ایک جواب دینے کے لیے یہ بھی ان کی طرف سے ایفرٹ ہو سکتی ہے۔ ویسے اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو مجھے ان دونوں باتوں میں صداقت نظر نہیں آتی، نہ تو عمران خان کو بیرون ملک شفٹ کیے جانے کا کوئی امکان ہے، اور نہ مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ عمران خان کو فوری طور پر بنی گالہ شفٹ کیا جائے گا، اور نہ ہی عمران خان اس طرح کی کسی آفر کے لیے حامی بھریں گے۔ تو مجھے نہیں نظر آتا ہے کہ یہ ہوگا۔ ایک تو اس کی وجہ جو گراؤنڈ ریلیٹیز ہیں وہ یہ نظر آ رہی ہیں کہ اگر انہوں نے بہتر حالات میں ہی رکھنا ہو تو انہیں کیا تکلیف ہے، وہ جیل میں ہی اچھے حالات میں رکھ لیں، ان کی ملاقاتیں کھول دیں، ان کے وکیلوں سے ان کی ملاقاتیں ہوں، لیڈر سے، فیملی سے ان کی ملاقاتیں ہو جائیں، تو اسی سے ہی پتہ چل جائے گا کہ جی ان کے معاملات جو ہیں وہ اس کے حوالے سے سختیاں جو کی گئی تھیں وہ ختم کی گئی ہیں یا کم کی گئی ہیں۔ لیکن یہاں پر آپ اس طرح کر رہے ہیں کہ ان کی فیملی تک سے ملاقات نہیں ہونے دے رہے، اور دوسری طرف کچھ لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ جی ان کو گھر میں شفٹ کر دیا جائے گا یا ان کے لیے کوئی صورتحال میں بہتری آ جائے گی۔ مجھے اس کا امکان نظر نہیں آتا۔ البتہ یہ خبریں جو ہیں یہ کافی زیادہ ڈسکشن میں ہیں کہ انٹرنیشنلی بھی ان چیزوں کے اوپر جب بات ہوتی ہے تو ان کو کچھ نہ کچھ جواب دینے کے لیے ان کو کچھ چاہیے۔ کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ میاں نواز شریف کی یہ خواہش ہو سکتی ہے کہ چونکہ ان کے اوپر بہت زیادہ یہ تنقید ہوئی کہ وہ باہر چلے گئے اور 2 مرتبہ ڈیل کر کے بیرون ملک شفٹ ہو گئے، تو وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح عمران خان کے اوپر بھی یہ دھبا لگ جائے اور کسی طرح وہ یہ کہہ سکیں کہ عمران خان بھی اسی لائن کا حصہ بن گئے ہیں جس میں پہلے بے نظیر صاحبہ بھی جلا وطن رہیں، پھر نواز شریف صاحب بھی جلا وطن رہے، تو اب جی عمران خان کو بھی اسی لائن میں کھڑا کر کے یہ تاثر دیا جائے کہ جی سارے ہی جو پولیٹیشنز تھے وہ مشکل وقت میں اسی طرح کوئی کمپرومائز کرنے پر تیار ہو گئے، تو عمران خان کو بھی اپنے برابر لا کھڑا کیا جائے۔ لیکن ایک تو میرے خیال سے کہ ایسا عمران خان تو ظاہر ہے کرنے نہیں والے، اور دوسری بات یہ کہ دونوں چیزوں میں بڑا فرق تھا۔ جس طرح سے عمران خان نے جیل کاٹی ہے، جو چیزیں عمران خان اور ان کی پارٹی نے ایک بہت لمبا عرصہ ہو چلا ہے اب برداشت کی ہیں، اتنا عرصہ تو میاں صاحب نے جیل کاٹی بھی نہیں، اور نہ ہی اس طرح کی چیزیں ان کے پورے فیملی اور پوری اس طرح کی پارٹی کے ساتھ وہ حالات ہوں گے جو ان کے کارکنوں کے ساتھ ہوئے ہیں۔ 50 کے قریب تو ان کے کارکن ہی بیچارے شہید ہو گئے ہیں یہ پچھلے 3 سالہ سٹرگل کے دوران، تو کیا آپ بات کریں، 10-10 سالوں کی سزائیں ہو گئی ہیں، لوگوں کی گھر بار اجڑ گئے ہیں، کاروبار تباہ ہو گئے ہیں، تو ایسے میں آپ یہ کہیں کہ چلو جی اب وہ ایکول ہو جائے گا سب کچھ، تو وہ اتنا آسان نہیں ہے عمران خان کے ساتھ ایکول لیول پر آنا۔ تو انہوں نے کہا ہم تو اپنا لیول بہتر نہیں کر سکتے، تو چلو ہم عمران خان کا لیول ہی کسی طرح گرا لیں، تو اس کو کسی طرح اس طرح کی کسی چیز کے اوپر جو ہے وہ راضی کر لیں، کسی ڈیل کے اوپر، تاکہ ہم یہ کہہ سکیں کہ جی اس نے بھی ڈیل کی ہے۔ لیکن مجھے اس کے امکانات نظر نہیں آتے۔ عمران خان صاحب نے اگر یہ کرنا ہوتا تو بہت پہلے کر چکے ہوتے۔ اب تو وہ کہتے ہیں نا کہ مشکلیں اتنی پڑی کہ آسان ہو گئیں، تو اب تو وہ بالکل جیل کے ماحول سے ایڈجسٹ ہو چکے ہیں، ان کو اب وہ بالکل کلیئر ہیں کہ جب اتنا ٹائم وہ گزار سکتے ہیں تو اب وہ بلا وجہ کیوں جلدی اپنا جو ہے وہ یہاں سے ٹائم ختم کرنا چاہیں گے۔ تو یہ اب باتیں بڑی کلیئر ہیں ان کی طرف سے، تو ان کے حوالے سے تو کسی کو کوئی شک شبہ نہیں ہونا چاہیے۔ اب باقی جو علیمہ خان صاحبہ نے آج کچھ اور باتیں کی ہیں کہ جو آپ ایکسٹینشنز لے رہے ہیں، آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جیسے آپ یہ ظلم قائم رکھیں گے تو 5-5 سال اسی طرح آپ چلتے رہیں گے، تو یہ ممکن نہیں ہے، اس طرح ظلم کر کے اتنا ٹائم آپ نہیں گزار سکتے، اور جو عوام کا موڈ ہے وہ آپ دیکھ لیجئے کہ وہ کیسا ہے۔ تو اس لیے اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ اس طریقے سے جو ہے وہ کر لیں گے گزارا اور مزید کچھ عرصہ گزار لیں گے، تو اس طرح کا امکان نہیں ہے۔ آج اس سے ملتی جلتی باتیں سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی کی ہیں۔ آج پی ٹی آئی کی طرف سے ایک بڑی پریس کانفرنس کا اہتمام تھا جس میں علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، اسد کیسر صاحب، سلمان اکرم راجہ صاحب اور حیرت انگیز طور پر محمد زبیر صاحب بھی موجود تھے۔ زبیر عمر صاحب کا پی ٹی آئی میں شامل ہونے کے حوالے سے کافی پہلے شور و غلغلہ رہا، لیکن اس کے بعد پھر ان کی جو اس میں آمد تھی وہ رک گئی تھی۔ آج مجھے حیرت ہوئی کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ مل کے وہ یہ پریس کانفرنس کر رہے تھے، اگرچہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو تحفظ تحریک آئین پاکستان ہے اس کے تحت یہ بات ہوئی، کیونکہ آج علامہ راجہ ناصر عباس صاحب بھی موجود تھے اس پریس کانفرنس میں۔ وہ ظاہر ہے پی ٹی آئی کا حصہ نہیں ہے، ان کی اپنی جماعت ہے، لیکن
आज ज़ुबैर उमर साहब इस मौके पे मौजूद थे और माशी हवाले से उन्होंने भी कुछ अहम पॉइंट्स उठाए। लेकिन सलमान अकरम राजा साहब ने भी इस तरह की बातें की हैं। आज के जो अब निज़ाम है ये लरज़ रहा है और इसकी वजह ये है कि बज़ाहिर दिखने में जो ये मजबूती है ये अंदर से बिल्कुल खोखली है और इसको किसी सूरत एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। ना ही इस्तीफ़े वापस लिए जाएंगे कायमा कमेटियों से और ना ही किसी किस्म की कोई कॉम्प्रोमाइज़ की सिचुएशन बनाई जाएगी, ना ही इस निज़ाम को कोई लेजिटिमेसी फ्राहम की जाएगी। और बाकी जैसे कि वो आपको पता है हमेशा ही अच्छी गुफ्तगू करते हैं, वो उन्होंने की। इस मौके के ऊपर जो मोहम्मद ज़ुबैर साहब हैं उन्होंने इस पे तनकीद की कि जो शहबाज शरीफ साहब बाहर बैठ के ये गुफ्तगू कर रहे हैं कि जनाब मेरी हुकूमत के ऊपर कोई करप्शन का स्कैंडल नहीं है, तो ये सरासर झूठ है। और उनकी बात बिल्कुल ठीक थी ज़ुबैर उमर साहब की, क्योंकि वो ये बात बता रहे हैं कि पहले तो इतना बड़ा मेगा करप्शन आपका स्कैंडल आया जो कि किसका था, गंदम का था, जिसमें 300 अरब रुपए की स्कैंडल है ये करप्शन का। फिर चीनी का स्कैंडल, वो उससे बड़ा स्कैंडल था और उसमें भी इसी तरह कमोबेश जो पैसे हैं वो अरबों में बनाए गए हैं, कोई 300 अरब के करीब। और उसके बाद भी जो ये बेज़ाब्तगियाँ हैं जो ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट्स में आती हैं उसकी तो आप पूछें ही ना कि कितनी लातादाद किस्म की वो बेज़ाब्तगियाँ हैं। और फिर उसके अलावा भी बेतहाशा छोटे मोटे स्कैंडल्स हैं जो कि बार बार आते जाते रहते हैं। लेकिन वही बात है कि किसी मीडिया चैनल्स में आजकल इतनी हिम्मत भी नहीं है और कुछ उनके मामलात भी इस तरह से इनके साथ फिट हैं कि उस तरह वो हाईलाइट नहीं कर रहे होते। लेकिन स्कैंडल्स तो बहुत सारे हैं। लेकिन ज़ुबैर उमर साहब ये बता रहे थे शहबाज शरीफ साहब को कि ये उन्होंने गलत बयानी की और जो मेगा करप्शन स्कैंडल्स हैं उनको शायद याद नहीं कि उनकी हुकूमत में क्या क्या कुछ हुआ है। इसके अलावा आज ये भी मैं आपको बता दूं, जब करप्शन स्कैंडल की बात हो रही है कि सैलाब की वजह से जहां बहुत सारी तबाही हुई है वहाँ पे ज़ाहिर है अब हमें नज़र आएंगे इसके असरात, और वो उन जगहों पे भी नज़र आएंगे कि जहाँ पे सैलाब तो नहीं था लेकिन ज़ाहिर है वहाँ से चीज़ें तो पहुँचती हैं। तो अभी ये खबर मिल रही है कि गंदम में और आटे की कीमत में और ये जो मैदा है उसकी कीमत में बहुत ज़्यादा इजाफा देखने में आ रहा है। गंदम की जो कीमत है वो 5,000 से 8,000 रुपये बढ़ी है, 3,000 रुपये का उसमें इजाफा जो है वो देखने में आ रहा है। और इसी तरीके से मेरे ख्याल ये फ़ी मन का रेट है जो इसमें लिखा हुआ है। इसी तरीके से जो मैदा है उसकी भी कीमत में 3,000 रुपये का इजाफा जो है वो, और ये अभी शुरुआत है। अभी आप देखेंगे चावल की जो फसल है वो बुरी तरह से मुतासिर हुई है, पूरी फसल जो है वो डूब गई है, ख़राब हो गई है और ज़मीन भी उसकी जो है वो नुकसान उसको पहुंचा है। तो बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि इस दफ़ा चावल का रेट भी ज़्यादा हो जाएगा। इसके अलावा सब्ज़ियाँ बहुत बुरी तरह से मुतासिर हुई हैं, बल्कि मैं आज आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता देती हूँ कि मैं खुद आज एक मंडी में सब्ज़ियाँ ख़रीदने गई हुई थी और बहुत ज़्यादा महंगी सब्ज़ियाँ जो थी वो मिल रही थी। किसी भी सब्ज़ी की कीमत आपको 300 से कम नहीं मिल रही थी, ज़्यादातर सब्ज़ियाँ जो हैं इसी तरह 300 से ऊपर ही नज़र आ रही थी। तो ये बज़ाहिर अब एक शुरुआत है और ये आइंदा आने वाले दिनों में आपको इसके असरात जो है वो नज़र आएंगे। अल्लाह ताला हम पर रहम फरमाए। लेकिन बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि एक तो वाकई एक शॉर्टेज भी हो जाती है, ज़ाहिर है इसकी वजह से रेट ज़्यादा हो जाता है। लेकिन दूसरा फिर इस तरह के मौके के ऊपर बहुत से लोग फ़ायदा उठाने की भी कोशिश करते हैं और एक मसनूई जो बहरान है वो भी साथ साथ चल रहा होता है। तो ये सारा कुछ मिला के उसका जो सारा नज़ला है वो तो आम लोगों पे ही बेचारों के ऊपर गिरता है और वही पैसे जो है वो भरने पे मजबूर होते हैं। तो ये आज खासी परेशान कुन सूरत हाल है जो रेट्स के हवाले से पता चल रही है। लास्टली जी आज थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक बहुत अहम मीटिंग थी जी, जिसका कल से बड़ा चर्चा था। ये मीटिंग थी फुल कोर्ट इजलास, जिसमें आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑलमोस्ट 11 जजेस ने शिरकत करना थी। खबर ये मिली कि इस इजलास से पहले ही 2 सीनियर जजेस ने बहुत लंबे चौड़े से और बहुत ही एक हैवी ड्यूटी किस्म के ख़त जो थे वो तहरीर कर दिए। एक तो जस्टिस बाबर सत्तार साहब का ख़त था जो उन्होंने कल रात तहरीर किया और मीडिया में भी वो ख़त काफ़ी ज़्यादा डिस्कस हुआ, और दूसरा ख़त जो था वो आज जस्टिस एजाज इसहाक ने लिखा। और इन दोनों खतूत का मतन कमोबेश एक जैसा ही था, क्योंकि दोनों के जो निकात थे वो ऑलमोस्ट एक जैसे थे। दोनों ने ही इस बात के ऊपर रिजर्वेशंस का इजहार किया हुआ था कि अदलिया अब 26वीं तरमीम के बाद आज़ाद नहीं रही, और वो इस बात के ऊपर बहुत खुल के अपना मौक़िफ़ दे रहे थे। बल्कि ये कहा जाएगा कि ये पूरी एक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ख़िलाफ़ चार्जशीट थी कि उन्होंने किस तरह से अदालती निज़ाम को आके गलत तौर पर कंट्रोल करने की कोशिश की और बाकी जो जजेस हैं उनकी आज़ादी को सलब किया। इस मौके पे उन्होंने दोनों ने अपने खतूत में मुख्तलिफ इवेंट्स का भी जो है वो रेफरेंस दिया, और साथ में उन्होंने ये जितनी भी उनके नज़र में गैर कानूनी काम हो रहे हैं या SOPs की खिलाफ वर्जियाँ हैं या जो रूल्स हैं प्रोसीजर्स हैं
ان کی خلاف ورزی ہے، تو انہوں نے اس کا بھی ایک ذکر کیا کہ اس سے پہلے ایسی مثالیں نہیں ملتی تھی کہ یوں بینچز تبدیل کر دیے جائیں اور یوں جو سینئر ججز ہیں ان کو ایک سائڈ پہ کر دیا جائے، سینیورٹی کے معاملے پر جو کچھ ہوا یہ ساری چیزیں. اور سب سے بڑھ کر وہ ان کا جو ایک ایمفیسائز تھا وہ اس بات کے اوپر تھا کہ عدلیہ آزاد نہیں ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹلی کوئی بھی اگر فیصلہ کرتے ہیں تو اس کے اوپر پھر ان کو پریشر بھگتنے پڑتے ہیں. اور یہ وہ ان ججز میں بھی شامل رہے ہیں کہ جنہوں نے اس سے پہلے جو خط لکھے تھے، آپ کو یاد ہوگا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں 6 ججز نے جو خط لکھا تھا اور ان کے اوپر پھر بعد میں ریفرنسز بھی بنے تھے. تو ایک تو یہ جو خطوط آئے اس سے کافی اندازہ ہو گیا تھا کہ جو آگے میٹنگ ہے وہ کافی ہنگامہ خیز ہو سکتی ہے. اور پھر جب آج کے روز میٹنگ شروع ہوئی تو کورٹ رپورٹرز کے مطابق یہ میٹنگ جو ہے وہ زیادہ دیر توڑ نہ چل سکی اور صرف آدھے گھنٹے یا شاید اس سے بھی کم وقت میں چند منٹوں کے بعد ہی ختم ہو گئی. یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ اس کے بعد 2 مختلف اجلاس ہوئے ہیں ججز کے، اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ججز 2 گروپس میں اب تقسیم نظر آ رہے ہیں. اور یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو میرے لیے یا آپ کے لیے انکشاف ہو. جو لوگ فالو کر رہے ہیں ان کو پتہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک طرف وہ ججز ہیں جو چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب، جن کو لاہور ہائی کورٹ سے اسپیشلی لایا گیا چیف جسٹس بنانے کے لیے، ان کے ساتھ کھڑے ہیں، کیونکہ ان کے ساتھ کچھ ایڈیشنل ججز کی بھی تعیناتیاں ہوئیں اور پھر 1-2 ججز ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی ان کے ساتھ ہو لیے. تو ایک طرف وہ جج ہیں اور دوسری طرف وہ آزاد منش جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، کہ جنہوں نے سرنڈر کرنے سے انکار کیا اور جس کی بنا کے اوپر پوری اسلام آباد ہائی کورٹ کو فتح کرنے کی کوشش کی گئی اور اس میں کامیابی بھی ملی. تو اب یہ 2 گروپس ہیں اور ان 2 گروپس میں بالکل ٹھیک ٹھاک ٹسل ہے. کوئی ججز کی حلف برداری کی تقریب ہو، کوئی خاص الوداعی ڈنر ہو، کوئی ویلکم ڈنر ہو، کوئی 14 اگست کی تقریب ہو، کسی قسم کے بھی معاملات ہوں، اس میں یہ ججز جو ہیں آپس میں آپ کو سب کے سب ایک ٹیبل پہ دکھائی نہیں دیتے اور ایک ڈفرینس جو ہے وہ نظر آتا ہے. اور ان کے تحفظات بھی ہیں اور ایک دوسرے سے اختیارات کی چھینا جھپٹی بھی ہے، جس میں میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو آزاد منش ججز ہیں وہ کیا بیچارے چھینا جھپٹی کریں گے. جو دوسرے والے ججز ہیں وہی اس وقت چونکہ ان کے پاس پاور ہے، چیف جسٹس صاحب ان کے ساتھ ہیں، تو وہ ان سے کھینچ کے چیزیں ان ججز میں بانٹی جا رہی ہیں. ایون جو انتظامی کمیٹیاں ہوتی ہیں ان کے سارے جو معاملات ہیں وہ بھی ان سے لے کے دوسرے ججز اور جونیئر ججز کے سپرد کیے گئے. تو یہ سب ہم نے پچھلے دنوں ہوتے دیکھا، رپورٹ بھی ہوئی چیزیں. تو آج انہوں نے باقاعدہ طور پر اپنے سننے میں آ رہا ہے کہ الگ الگ اجلاس بلائے ہیں اور ان میں یہ تمام چیزیں ڈسکس بھی ہوئی ہیں کہ آگے جو ہے وہ ہائی کورٹ کے معاملات کے اوپر کیا ہوگا. جب اس کی تفصیلات آئیں گی تو کافی دلچسپ ہوں گی، لیکن بہرحال اب یہ جو تقسیم پہلے اندر کھاتے چل رہی تھی اب وہ کافی کھل کے سامنے آ چکی ہے، چوک چوراہے پہ ڈسکس ہوگی. لیکن یہ الگ بات ہے کہ ایک دور میں جو ہمارے بہت سے ایسے صحافی جن کو بہت تکلیف رہتی تھی پیٹ میں، ہر ان کا جو 8 بجے کا 10 بجے کا شو ہوتا تھا وہ اس تکلیف پہ مشتمل ہوتا تھا، مبنی ہوتا تھا کہ جناب چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے تو کورٹ اپنی کمپلیٹ نہیں ہو رہی، کور نہیں ہو رہی، کنٹرول نہیں ہو رہی، بڑی تقسیم ہو گئی ججز میں، ہائے ہائے یہ تو دنیا کا سب سے بڑا ایشو ہے اور اس طرح کی چیزیں. لیکن آج وہی ججز جو ہیں وہ یہی سارے خاموشی سے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جناب کوئی فرق نہیں پڑتا، جیسے بھی چل رہی ہے بالکل ٹھیک چل رہی ہے اور پارلیمان کی سپرمیسی ہو گئی ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.